तीन बड़ी खबरें सामने आ रही हैं। नंबर एक, वाना कैडेट कॉलेज हमले में अंदर का जासूस कौन निकला है, इससे मुतालिक आपको बताना है। पाकिस्तान के बड़े दुश्मन को बड़ी जिम्मेदारी दे दी गई है और दिल्ली आखिरकार काबुल से मांग क्या रहा है। इन तीनों बड़ी अहम खबरों के ऊपर आज के इस व्लॉग में बात करनी है। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 20 नवंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मामला यह है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान की कशीदगी के बाद आपने देखा कि किस तरह से कतर और तुर्की ने अपने सालिसी का किरदार अदा किया। तमाम तर क्या कुछ होता रहा, वो मुकम्मल एपिसोड हम आपके साथ वक्तन फवक्तन अपडेट की सूरत में जो भी आती रही आपके सामने रखते रहे। लेकिन इस दौरान जब मुज़ाकरात भी चल रहे थे, जंगबंदी थी, उस टाइम अगर पाकिस्तान की सरजमीन पर हमला हुआ है, कोई बड़ा हमला हुआ है, तो वो वाना कैडेट कॉलेज हमला ही था, जिसकी मनसूबाबंदी अफगानिस्तान के अंदर हुई और जिसके अंदर शामिल जो अफराद थे वो अफगान शहरी भी निकले और तालीम दुश्मन और अमन दुश्मनों की जानिब से ये कार्रवाई की गई। गो कि इसमें खुश आइन बात ये थी कि ये हमला नाकाम बना दिया गया सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से। मगर हुआ क्या था, कुछ इनसाइड इंफॉर्मेशन आई है हमारे पास जो आपके सामने शेयर करनी है। इससे मुतल्लिक ये बताया गया कि तकरीबन 1 से 2 हफ्ता पहले वाना कैडेट कॉलेज हमले के अंदर कॉलेज इंतजामिया की तरफ से अपने तमाम स्टूडेंट्स को कुछ एहतियाती तदाबीर बताई गई थी कि अगर खुदा न खासा इस कॉलेज के ऊपर हमला हो जाता है तो आपने अपनी जान की हिफाजत कैसे करनी है, आपने अपने दोस्तों की, अपने कोलीग्स की हिफाजत जो है वो कैसे करनी है। इसके लिए कुछ इब्तदाई सतह की एक मश्क भी करवाई जाती है जो कि कॉलेज के अंदर ही होती है। इसके साथ साथ कॉलेज इंतजामिया की तरफ से एक महफूज रास्ता, खुफिया मगर महफूज रास्ता जो है वो तमाम स्टूडेंट्स को बताया जाता है कि अगर खुदा न खासा इस कॉलेज के ऊपर हमला किया जाता है, इस मरकज़ के ऊपर हमला किया जाता है, तो आपने ये जो महफूज और खुफिया रास्ता है इसको अपनाते हुए फलां जगह के ऊपर पहुंचना है और ख़ुद को सिक्योर कर लेना है। लेकिन होता क्या है, होता यह है कि जैसे इस तकरीबन 11 नवंबर या फिर 12 नवंबर को गालिबन वाना कैडेट कॉलेज के ऊपर हमला किया जाता है, यानी कि नवंबर 2025 की मैं बात कर रहा हूँ, अभी पिछले हफ्ते की बात है। इस कॉलेज में जब ये हमला किया जाता है तो जो अमन दुश्मन, तालीम दुश्मन आते हैं वो उसी रस्से के ऊपर अपना पड़ाव डालते हैं जो कॉलेज इंतज़ामिया की तरफ से अपने स्टूडेंट्स को बताया गया था कि ये खुफिया और महफूज रास्ता है और इसी को इस्तेमाल करते हुए किसी भी आपने ऐसी हालत में जो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से अहमियत की हामिल हो तो यहाँ से निकल कर अपनी जान को बचाना है। तो ये जो तालीम दुश्मन, अमन दुश्मन होते हैं, ये उसी जगह पर आकर उस जगह को बंद कर लेते हैं, अपना कंट्रोल संभालते हैं और इसके अलावा मरकजी गेट से भी आते हैं मगर उस जगह को भी ये बंद कर देते हैं। अब चूंकि सिक्योरिटी फोर्सेस बर वक्त कार्रवाई करती है और तमाम स्टूडेंट्स को, तमाम के तमाम स्टूडेंट्स को सिक्योर कर लिया जाता है, जिनकी तादाद 400 से लेकर 600 तक बताई जाती है और किसी भी किस्म का खुशाइन बात है कि कोई जानी नुकसान स्टूडेंट्स का जो है वो नहीं होता, क्योंकि इन अमन दुश्मन और तालीम दुश्मनों की कोशिश तो यही थी कि सानिया एपीएस जैसा कोई वाक़या जो है वो रूनुमा हो जाए और पाकिस्तान को उसी तरह एक अलमनाक वाक़े की याद दोबारा ताज़ा करवाने की कोशिश की जाए। लेकिन सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से बर वक्त कार्रवाई करके इस हमले को नाकाम बना दिया गया। अब सिक्योरिटी फोर्सेस को ज़ाहिर है तमाम तर चीज़ों के हवाले से एंगल से तहकीकात करना थी, लिहाजा तमाम स्टूडेंट्स या उस कॉलेज के अंदर जितने भी कम्युनिकेशन के इक्विपमेंट थे उन्हें अपने कंट्रोल में ले लिया गया। फिर जो है वो तहकीकात अभी तक जारी और सारी है कि किस तरह से जो इंटरनल इंफॉर्मेशन थी वो इन तालीम दुश्मन या अमन दुश्मनों के पास गई और उसी खुफिया और महफूज रस्से के पास ये कैसे पहुंच गए। इसके लिए तहकीकात अभी तक भी जारी हैं और कॉलेज से मुतल्लिक बताया जा रहा है कि कुछ 2 खबरें सामने आ रही हैं कि कुछ में बताया गया है कि फ़िलहाल कोई डेट नहीं बताई जा रही कि कॉलेज कब ओपन होगा और कुछ डेट्स के मुताबिक बताया यह जा रहा है कि ईद तक के लिए फ़िलहाल इस कॉलेज को बंद कर दिया गया है। तो ये एक इनसाइड इन्फॉर्मेशन है वाना कैडेट कॉलेज की जो आपके सामने शेयर की है। अब आ जाइए इसके साथ साथ आईबीओ बेस जो तमाम चीज़ें हैं वो भी कार्रवाइयाँ जारी हैं, यानी कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से जारी और सारी हैं ताकि इलाके को पाक किया जाए। अब इस हाल ही में जो ISPR की तरफ से कुरम, ज़िला कुरम के हवाले से जो ताज़ा तरीन जो डिटेल्स आई हैं वो आपके सामने रख देते हैं। इसके अलावा फिर ये बात करेंगे कि किस पाकिस्तान दुश्मन को बड़ी जिम्मेदारी दे दी गई है। इसमें बताया गया है कि पाकिस्तान की मीडिया आउटलेट दुनिया न्यूज़ की वेबसाइट के अंदर ये खबर मौजूद है जो मैं पढ़कर आपके सामने रख रहा हूँ कि ISPR के मुताबिक ज़िला कुरम में एक जगह पर अमन दुश्मनों की मौजूदगी की इतला मिलने पर फोर्सेस ने इलाके को घेरे में लिया, जिसके बाद फायरिंग के शदीद तबादले में 12 जो अमन दुश्मन है या फिर दहशत गर्द है इन्हें हलाक कर दिया गया। जिला कुरम में ही दहशत गर्दों के एक और गिरोह की मौजूदगी की इतला पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन किया। इस कार्रवाई में 11 अमन दुश्मनों को निशाना बनाया गया, हलाक कर दिया गया। ISPR ने बताया कि
امن دشمن یا پھر جسے ریاست پاکستان فطرت اور خوارج کا نام دیتی ہے، ان عناصر کے خلاف کارروائیاں خفیہ اطلاعات پر کی گئیں۔ علاقے کو دہشت گردوں سے پاک کرنے کے لیے آپریشن جاری ہے۔ سیکیورٹی فورسز امن دشمنوں کے ٹھکانوں کی تلاش کے لیے آپریشن کو مزید تیز بھی کر دیا گیا ہے۔ صدر پاکستان نے اس آپریشن کو سراہا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے سیکیورٹی اداروں کو مبارکباد دی گئی ہے، کیونکہ یہ ایک بڑا نیٹ ورک تھا جو ضلع کرم کے اندر ایکٹیو تھا، جسے افواج پاکستان کی طرف سے سیکیورٹی فورسز کی طرف سے اس پورے نیٹ ورک کو توڑ دیا گیا ہے۔ اب آ جائیے کہ کس پاکستان کے دشمن کو ایک بڑی ذمہ داری جو ہے وہ دی گئی ہے اور کس نے دی ہے۔ آپ کو یاد ہے 2023 کے اندر چترال میں ایک کارروائی کی گئی تھی، افغانستان کی سرزمین اگین استعمال ہوئی، لیکن یہ حملہ کرنے والے کالعدم ٹی ٹی پی کے عناصر تھے، یعنی جسے ریاست پاکستان فطرت اور خوارج کا نام دیتی ہے۔ ان عناصر نے بڑی تعداد کے اندر چترال سائڈ سے پاکستان پر حملہ کیا، اور یقیناً یہ ریاست پاکستان کے لیے ایک بڑا چیلنجنگ تھا کہ اس پوائنٹ کے اوپر اتنے بڑے پیمانے کے اوپر حملہ ہونا۔ بعد میں اسے سیکیورٹی فورسز نے اس کے اوپر ایکشن لیا، اس حملے کو ناکام بھی بنایا گیا، لیکن بہرحال یہ ایک سوچ موجود تھی سیکیورٹی فورسز کے اندر کہ اتنی بڑی تعداد کے اندر اتنا بڑا حملہ جو ہے یہ کیسے یہاں سے کیا گیا۔ اب پھر اس کے تانے بانے جب پاکستان کی طرف سے تحقیقات کی جاتی ہیں تو افغانستان آفیشل سے جا کے نکلتے ہیں۔ ایک نام ہے مولوی قاسم خان۔ یہ مولوی قاسم خان نمروز کے بھی، کابل میں بھی اور کنڑ کے بھی گورنر رہ چکے ہیں۔ کنڑ کے یہ اس وقت گورنر تھے جب پاکستان میں چترال سائڈ کے اوپر سے افغانستان کی سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے ایک بڑا حملہ جو ہے وہ کیا جاتا ہے، اور بتایا یہ گیا کہ انہی افغانستان کے کنڑ کے جو گورنر تھے مولوی قاسم خان، انہوں نے تمام تر جو وسائل ہیں، تمام تر جو آپریشن کی نگرانی ہے خود کی بطور گورنر کی۔ یعنی اب یہ دیکھیے کہ ایک ملک کے آفیشل ہیں، گورنر ہیں، اور پاکستان پر حملہ کرنے کے لیے انٹرٹین کر رہے ہیں کسے؟ کالعدم ٹی ٹی پی کو۔ اور پھر پاکستان نے اس کے اوپر اپنا احتجاج بھی ریکارڈ کروایا، بعد ازاں یہ خبر بھی سامنے آئی کہ انہیں ان کے عہدے سے ہٹا بھی دیا گیا۔ اب دی خراسان ڈائری جسے آپ متعدد بار کوٹ بھی کرتے رہتے ہیں، اب یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ افغانستان کے سپریم لیڈر جو ہیں ملا ہیبت اللہ اخونزادہ، انہوں نے اپنی نگرانی کے اندر ایک اصلاحاتی کمیشن تشکیل دیا ہے، جسے دنیا کو بتانے کے لیے بتایا یہ جائے گا کہ دیکھیے ہم نے پاکستان کے کنسرن کو دور کرنے کے لیے ایک اصلاحاتی کمیشن بنا دیا ہے، اور اس اصلاحاتی کمیشن کے اندر یہ ہوگا کہ اگر افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہوئی ہے، یا پھر امن دشمنوں نے افغانستان کی سرزمین کے اندر منصوبہ بندی کیا، یا پھر افغان شہری ملوث سے، یا جسے وہ جہادی کارروائیاں کہتی ہیں، تو یہ اصلاحاتی کمیشن جو ہے وہ اس کے متعلق جو رپورٹ ہے وہ ملا ہیبت اللہ اخونزادہ کو دے گا، اور پھر اس کی انسداد کے لیے کارروائیاں جو ہیں وہ کی جائیں گی۔ اب اس اصلاحاتی کمیشن کا جو سربراہ ہے وہ اسی شخص مولوی قاسم خان کو لگا دیا گیا۔ یعنی یہ ایسا ہی ہے جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ دودھ کی حفاظت کے لیے بلی کو بٹھا دیا گیا ہے۔ یعنی کنڑ کے اندر یا پاکستان کے چترال سائڈ کے اوپر جو بڑا حملہ ہوا، اور وہ کنڑ کا گورنر مولوی قاسم خان اس کے اندر خود بذات خود شامل تھا، جو تمام چیزوں کو وسائل دیتا ہوا کالعدم ٹی ٹی پی کو نظر آ رہا تھا، اسے ہی اس کمیشن کا ہیڈ بنا دیا گیا ہے کہ تم نے نگرانی کرنی ہے اور یہ نظر میں رکھنا ہے کہ دیکھنا کہ کہیں کالعدم ٹی ٹی پی پاکستان پر حملہ نہ کرے اور افغانستان کی سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے۔ اب یہ کس حد تک متضاد چیز ہے کہ افغانستان کے جو اقدامات ہیں وہ کس حد تک کشیدگی کو لے جاتے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں، اور اس سے آپ کو ایک اور اگزامپل سمجھ میں آ جاتی ہے کہ افغان طالبان جو ہیں وہ سنجیدہ ہی نہیں ہے پاکستان کے ساتھ یا پاکستان کے کنسرن کو دور کرنے کے حوالے سے۔ ایک یہ خبر آپ کے سامنے رکھ دی۔ آپ تیسری اور آخری خبر کے اوپر آ جائیے کہ آخر دلی اتنا مہربان کیوں ہوا ہے کابل پر، اور کابل سے وہ مانگ کیا رہا ہے۔ پچھلے 2 ماہ کے اندر 2 افغان حکام کے جو وزراء ہیں، امیر خان متقی اور نور الدین عزیزی صاحب، یہ انڈیا کا دورہ کر چکے ہیں، اور نور الدین عزیزی صاحب تو ابھی بھی جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تو وہ انڈیا میں موجود ہیں۔ تجارت کے حوالے سے گئے ہیں، چونکہ انہوں نے تجارت کا بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے پاکستان سے۔ وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ پاکستان کے ساتھ تجارت کرتے بھی نہیں ہے، اسمگلنگ کا فیکٹر سب سے زیادہ نظر آتا ہے۔ لیکن اب انڈیا گئے ہیں کہ ہم کوئی ایئر کوریڈور کے ذریعے یا پھر متبادل یا پھر چابہار کے ذریعے انڈیا ہمیں ایکسیس دے دے، اور ہم اپنے تاجروں کو ایک متبادل روٹ جو پاکستان کے ہے وہ دے دیں، اور ہماری بھی جو تجارت ہے وہ چلتی رہے۔ اب انڈیا یہ چاہتا ہے کہ کابل سے یہ چاہتا ہے کہ ہم چابہار کے ذریعے اگر آپ کو ایکٹیو کریں اور ایران کو بھی ساتھ میں اس میں شامل کریں، تو بدلے میں ہمیں ایسا نہیں ہے کہ آپ تجارت کریں، ٹھیک ہے آپ کا کام نکل جائے گا، لیکن ہمیں بدلے میں آپ سے بہت کچھ چاہیے۔ بہت کچھ کے اندر کیا ہے؟ قیمتی معدنیات ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ چین کی پالیسی کیا ہے؟ قیمتی معدنیات کو لے کر اس نے امریکہ کے اوپر اتنی سخت پابندیاں لگا دی، بھارت کو محدود کر دیا، اور قیمتی معدنیات وہ معدنیات ہیں
کہ जो आपके जंगी साजो सामान के अंदर कलीदी किरदार अदा करते हैं, आपको चाहिए होते हैं। सिविल इस्तेमाल के लिए भी चाहिए, आपको गाड़ियों के लिए, आपको दीगर चीज़ों के लिए, लेकिन आपको जंगी साजो सामान के लिए भी आपकी इंतहाई अहमियत की हामिल हैं। तो इसलिए दिल्ली को ये सरोकार है काबुल से कि आप हमें कीमती मादनियात या जो जिन इलाकों के अंदर आपके ये मौजूद हैं, वहाँ पर आप हमारी कंपनीज़ के साथ एग्रीमेंट करें। हम थर्ड पार्टी लेकर आएँ, हम जो भी कंपनी लेकर आएँ, लेकिन आपका एग्रीमेंट हमारे साथ हो। हमारी रिक्वायरमेंट ये है कि आप हमें अपने कीमती मादनियात दें और बदले में हम आपको चाबहार के ज़रिए जो है वो आप तिजारत करने के मौक़े देते हैं। तो दिल्ली दरअसल जो है वो काबुल से ये मांग रहा है, लेकिन ये क्या इतनी आसानी के साथ हो जाएगा? ये जो मंसूबा, मतलब एक कमरे के अंदर बैठकर आपने चीज़ों को मंसूबा बनाया और ये हो गया? नहीं, ऐसा नहीं होगा। ईरान की तरफ से भी जो पॉलिसी इंडिया को लेकर बदली है वो इससे पहले कभी नहीं बदली थी। मतलब वीज़ा फ्री वाला जो मामला इंडियंस के साथ किया हुआ था, ईरान की तरफ से उसको बंद कर दिया गया है, क्योंकि ईरान ने अपने कंसर्न का इज़हार किया है कि किडनैपिंग के इश्यूज़, बत्ताखोरी के इश्यूज़, इसके कहीं न कहीं नेटवर्क आपको इंडियन से जाकर मिलते हैं। तो मुल्क के अंदर जो अनारकी जो चीज़ें हैं, उसकी बुनियाद के ऊपर ईरान ने अपनी खारजा पॉलिसी है या वीज़ा फ्री पॉलिसी जो इंडियंस के लिए स्पेसिफिक जो ऐलान कर रखा था, उससे रिवर्स हो गया है। पाकिस्तान ईरान के ताल्लुकात अच्छे हो रहे हैं, तो इतना आसान नहीं होगा जैसा कि मनसूबा बनाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन पस पर्दा जो चीज़ें चल रही हैं और जो भारत चाहता है, ये तमाम तर जो डिटेल्स हैं खबरों की सूरत में, तज्ज़िये की सूरत में आपके सामने रखी हैं। अब इससे जुड़ा आपका कोई सवाल हो या राय हो तो ज़रूर कमेंट में इज़हार ख्याल कीजिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब